अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप आप सब खैरियत से होंगे। शुक्र है अल्लाह पाक का कि मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कुछ यूट्यूब के हवाले से बातें और कुछ जो हम स्ट्रगल कर रहे हैं इस वक्त उस हवाले से बातें शेयर करूँगी। यूट्यूब पे ग्रो करना बहुत ही मुश्किल है, पर मुश्किल के साथ आसानी है। जिसको अगर शौक़ होगा ना कि कुछ करना है मुझे, और उसको ये नहीं होगा कि बस मैं आज वीडियो एडिट करूँगा, आज वीडियो को अपलोड करूँगी और दूसरे दिन में मिलियन में चली जाऊंगी, तो इस तरह से बिल्कुल भी नहीं होता। हर काम में बहुत ही मेहनत की ज़रूरत होती है और उसके साथ साथ आपको सब्र की भी ज़रूरत होती है। सब्र के साथ साथ लक की भी ज़रूरत होती है। लक आपकी इसमें अगर होगी तो आप ज़रूर कामयाब होंगे। अगर आपका लक भी ना हो और आपका दिल बहुत ही इस तरफ से एक ख्वाहिश होती है इंसान को जो कुछ ना कर सके, जो लड़कियां घर में बैठी हैं जिनने इतनी ख़ास पढ़ाई वगैरह नहीं की, जिनको जॉब मिलना ईजी नहीं है या घर से निकल नहीं सकती लड़कियां, तो मैं आज लड़कियों के ही बारे में बात करूंगी। तो उनके लिए ये काम एक तरह से आसान है कि घर में बैठकर आप घर को भी देख सकती हैं और घर में बैठकर आप ये काम भी कर सकती हैं यूट्यूब पे। तो आप करती रहें, अगर अल्लाह पाक की आपसे मदद आ जाएगी तो फिर आपको कौन रोकेगा तरक्की करने से। तो इस तरह से मेरी भी जर्नी है। मैं भी बहुत वक्त से यूट्यूब पे लगी रही हूँ, मेहनत कर रही हूँ और अल्लाह के हवाले मैंने अपना चैनल जो है ना लगा दिया है, छोड़ दिया है। और मुझे ये नहीं होता कि मैं आज वीडियो एडिट करूँगी और अपलोड करूँगी और दूसरे दिन में जाकर चेक करूँगी कि मेरे कितने व्यूज़ आए हैं, और मेरे व्यूज़ जो है ना बस मैं देखकर और खुशी से पागल हो जाऊंगी। अब मुझे ये है, मैंने पहले ये होता था कि बस अब आज मैं जब मेरा पहले एक चैनल था, जब मैं उस पर वीडियोस लगाती थी ना, तो फिर मेरे साथ ऐसा होता था, मैं वीडियो अपलोड करती, फिर बस मुझे उसमें ये उम्मीद होती थी कि आज मैंने बस वीडियो अपलोड किया है, अब 1 घंटे में या मैं कल सुबह उठूँगी तो मेरे वीडियो पे बस व्यूज़ ही व्यूज़ होंगे और मेरे चैनल पे सब्सक्राइबर ही सब्सक्राइबर आएंगे और मेरा चैनल ग्रो कर जाएगा। फिर मेरी इस तरह से सोच होती थी, और जैसे ही मैं जाकर खोलती और व्यूज़ देखती 4, 5, 20 व्यूज़ और उसमें कोई इतनी ख़ास ग्रो नहीं होता था, फिर मेरा दिल इतना डीमोटिवेट हो जाता था और मेरा दिल बिल्कुल ही ख़राब हो जाता था इन चीज़ों से। तो मेरा ऐसे आप जब इतनी ज़्यादा उम्मीद लगाते हैं ना, तो फिर आपको जब वो दूसरी तरफ से रिस्पांस नहीं मिलता तो फिर आप घसीट के अपने यूट्यूब के चैनल को चलाते हैं। फिर इस तरह से ये होता है कि अल्लाह पाक भी आपकी नीयत को देखता है, तो उसमें आपको ना ही मज़ा आता है और ना ही आपको जब तरक्की मिलती है। और इन चीज़ों के साथ साथ आपको एंजाइटी का मसला हो जाता है, या आप चिड़चिड़े हो जाते हैं, और इसके साथ ही साथ आपको नाउमीदी हो जाती है। तो फिर आपका दिल ख़राब होने लगता है और आप छोड़ देते हैं। और जो इंसान को एक मज़बूत इरादे से आ जाए ना कि मुझे कुछ करना है, मैं करती रहूँगी मेहनत यहाँ पर और एक ना एक दिन मुझे ज़रूर कामयाबी मिलेगी, वो ही लोग आकर यूट्यूब पे कामयाब हुए हैं। जो लोग इस टाइम इतने ग्रो कर गए हैं और जिनने अपनी इतनी ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग बना ली है, वो बहुत टाइम से मेहनत कर रहे हैं। आप जाकर उनके यूट्यूब के चैनल खोलें और उनके लास्ट वीडियोस देखें, कितने साल हो गए हैं और वो लोग मेहनत कर रहे हैं, तो तभी उनको अभी इतना रिस्पांस मिल रहा है और लोग उनको जान रहे हैं। तो ये जगह ऐसी होती है, आप आते रहें, आप अपने आप को, अपनी वीडियोज़ को दिन ब दिन बेहतर से बेहतर बनाते जाएँ। एक ना एक दिन ज़रूर आपके भी कोई ना कोई फ़ैन हो जाएंगे और आपको भी रोज़ देखने के लिए कोई ना कोई इंतज़ार करेगा, आपके सब्सक्राइबर। तो फिर आपका चैनल खुद ही ग्रो करेगा। यूट्यूब का चैनल भी इस तरह से है जैसे कोई जॉब हो, और जॉब में भी आपको टाइम लगता है अपने आप को आगे बढ़ाना, प्रमोशन मिलना, आपकी सीट चेंज होना, आपका ग्रेड चेंज होना, आपको वहाँ भी टाइम लगता है। आप जब स्कूल जाते हैं, स्कूल में भी ऐसे नहीं होता कि आप उठते ही पहले जाते हैं मैट्रिक में आप जाते हैं, पहले ज़रूर आप कुछ क्लास पढ़ते हैं, बाद में आप मैट्रिक आप 9 क्लास पढ़ के बाद में जाकर मैट्रिक में जाते हैं, उसके बाद आप कॉलेज जाते हैं। तो हर जगह पर टाइम देना होता है, हर जगह पर टाइम की ज़रूरत होती है। बाकी कुछ लोगों की लक चल जाती है कि वो बस जल्दी में ग्रो कर लेते हैं, या उनका कंटेंट इतना मुख्तलिफ होता है, या उनके कंटेंट में कुछ ऐसी बातें हो जाती हैं कि वो लोग वायरल हो जाते हैं। अगर आप घरेलू व्लॉग बनाते हैं या आप कुकिंग चैनल आपका है, आप कुकिंग करते हैं, तो वो चैनल आहिस्ता आहिस्ता ग्रो होते हैं। पर आहिस्ता आहिस्ता ग्रो करने का मतलब ये होता है कि आहिस्ता आहिस्ता आपका चैनल आगे बढ़ता रहता है। अगर आप उस पर ध्यान देंगे और आप छोड़ देंगे ये चीज़ें देखना कि कितने सब्सक्राइबर आए हैं और कितने व्यूज़ आ रहे हैं, आप इन चीज़ों को साइड पे रख देंगे और आप अपनी मेहनत जारी रखेंगे, तो
ایک نہ ایک دن ضرور آپ کو ان چیزوں میں کامیابی مل جائے گی. تو آپ محنت کرتے رہیں, انشاءاللہ آپ کو ضرور کامیابی ملے گی. میں اپنے آنکھوں سے اپنے چینل کو دیکھتی ہوں اور مجھے اب بالکل بھی یہ نہیں ہوتا کہ میں اب ویڈیو لگا رہی ہوں, اپلوڈ کر رہی ہوں اور دوسرے دن مجھے اتنے سارے ویوز مل جائیں گے. اب میری وہ سوچ نہیں رہی, میں بس اپنا کام کرتی رہتی ہوں. باقی وہ نصیب کی بات ہے, جس دن مجھے مطلب یہاں پر کامیابی مل گئی تو وہ میرا بہت ہی اچھا نصیب ہوگا اور میری قسمت میں یہ چیزیں آ جائیں گی, اللہ پاک دے دے گا تبھی مجھے ملیں گی. یہ چیزیں ایسے نہیں ملتی, کیونکہ آپ کا روز رزق جو بھی ہے نا اور آپ کو عزت ملنا, یہ سب چیزیں اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے, اللہ دینے والا ہوتا ہے. تو جب وہ میری قسمت میں آ جائیں گی تبھی مجھے ملیں گی. باقی ابھی میں اپنا کام کر رہی ہوں جس میں میرا ایک شوق بھی ہے اور مجھے اچھا بھی لگتا ہے, اور مجھے یہ لگتا ہے کہ میں ویڈیوز بنا رہی ہوں, اس طرح سے میری میموریز بن رہی ہیں اور میں بعد میں آ کر دیکھتی ہوں اپنے پرانے ویڈیوز, تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے. اس طرح سے میری یہ سوچ تبھی چینج ہوئی ہے جب میں نے میرا پہلے کا جو چینل تھا میں اس پہ یہ سوچ رکھتی تھی کہ بس آج میں ویڈیو اپلوڈ کروں گی اور دوسرے دن میں کامیاب ہو جاؤں گی. پھر میں نے اس طرح سے سوچ رکھی اور اس کو بہت عرصہ میں نے اس پہ محنت کی, بہت وقت میں نے اس پہ محنت کی تھی. پورا مطلب 3 سال میں نے اس پہ محنت کی تھی, پر ایسے کرتی تھی 4 مہینے لگاتار میں اس پہ محنت کرتی, پھر میں 5 مہینے چھوڑ دیتی, میں 2 مہینے کرتی, پھر سے 2 مہینے چھوڑ دیتی. اس طرح سے کام نہیں ہوتے, 4 مہینہ کرنا, 4 مہینہ چھوڑ دینا, پھر دل کرے کروں, دل نہ کرے نہ کروں. اس کے علاوہ یہ چیزیں بھی بہت ہی میٹر رکھتی ہے. تو ان چیزوں میں نے جب وہ دیکھا, پھر میں جب وہاں پر گرو کر رہی تھی نا, تو اچانک سے جیسے اسکول کی چھٹیاں ہو جاتی ہیں اس طرح سے میرا گیپ آ گیا. پھر میرا بالکل بھی دل نہیں کیا کہ میں جا کر اس چینل کو اور آگے چلاؤں یا کچھ کروں, تو میں نے اس چینل کو بھی چھوڑ دیا. اگر میں ابھی تک اس چینل پہ کرتی رہتی اس طرح سے, میرے مطلب وہاں پر بھی میں گرو کر لیتی, پر میرا دل بالکل بھی مطلب میں نے 11 مہینہ چھوڑ دیا یوٹیوب کو. پھر مجھے خیال آیا کہ کچھ نہ کرنے سے بہتر ہے کہ کچھ کر لے انسان. تو ابھی یہ محنت میری بھی جاری ہے, آپ بھی اس طرح سے محنت کرتے رہیں. انشاءاللہ ایک دن ضرور آئے گا جس دن آپ کو آپ کی محنت کا پھل ملے گا. پھر آپ کو یوٹیوب پہ ترقی کے روپ میں ملے یا آپ کو کسی اور طریقے سے مل جائے, اللہ پاک آپ کی نیت دیکھتا ہے, آپ کی محنت کو بالکل بھی رد نہیں کرنے دیتا. وہ تو مالک ہے, آپ کی نیتوں سے بالکل واقف ہے. تو آپ ان چیزوں کو سوچے بغیر آپ اس چیز پہ محنت کرتے رہیں. اگر آپ کے پاس اچھا موبائل ہے, انٹرنیٹ ہے اور آپ کے پاس تھوڑا ٹائم رہتا ہے تو آپ یہ کام ضرور کریں. تو یہ تھا میرا آج کے لیے آپ لوگوں کے لیے یہ بتانا کہ آپ لوگ جو لڑکیاں گھر میں بیٹھی ہیں, جو ہاؤس وائف ہیں, جو گھر میں کام کرنے کے بعد کچھ ٹائم فری بیٹھ کر موبائل یوز کرتی ہیں, تو آج یہ وہ دور نہیں ہے کہ آپ فری بیٹھ کر ایسے ہی موبائل دیکھتے رہیں اور ٹائم پاس کرتے رہیں. آج کا دور یہ ہے کہ آپ آج محنت کریں گے تو آپ کو انشاءاللہ کسی نہ کسی دن پھل مل جائے گا. اگر آپ آج بھی کچھ نہ کریں گے تو بعد میں آپ سوچتے رہیں گے اور آپ کے ارد گرد کے لوگ آگے نکل جائیں گے اور آپ سوچتے ہی رہیں گے, اور پھر آپ تبھی سے محنت اسٹارٹ کریں گے. پھر آپ کا ٹائم اور زیادہ تبھی بھی لگے گا, اور پتہ نہیں مطلب وقت کے حساب سے اتنی مطلب چیزیں مشکل سے مشکل ہوتی جاتی ہیں. جیسے پہلے یوٹیوب اتنا مشکل نہیں ہوتا تھا کچھ سال پہلے, 10 سال پہلے, اور اب جتنی مشکل ہو گئی. تو اس حساب سے آپ ابھی سے محنت کریں. جس کو شوق ہو ان چیزوں میں تو آپ ضرور کریں. میرا یہی ہوگا آپ کو ایڈوائز کہ آپ یہ نہ سوچیں کہ میں آج ہی کامیاب ہو جاؤں گی. اگر آپ ایک دن یہ کام کریں, دوسرے دن آپ کامیاب ہو جائیں تو پھر تو آپ کی لک ہی لک ہے. تو پھر بس آپ ان چیزوں پہ غور کیجیے گا. تو یہ تھی کچھ یوٹیوب کے حوالے سے باتیں. تو چلتے ہیں اور ملیں گے دوسرے نئے ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.